खुदावन आपके साथ हो। आज 5 अक्टूबर सन 2019 की सुबह की दुआ और चाय की प्याली में आपको खुश आमदीद। लतूरियाई साल के मुताबिक आज की पहली तलावत बारूक की किताब, उसका चौथा बाब, उसकी 5वीं आयत मुबारका से लेकर 12वीं और फिर 27वीं आयत मुबारका से लेकर 29वीं आयत मुबारका तक। आज का ज़बूर 69, उसकी 33वीं आयत से लेकर 37वीं आयत मुबारका तक। आज की अंजील मुक़द्दस बा मुताबिक मुक़द्दस लूका, उसका 10वां बाब, उसकी 17वीं आयत मुबारका से लेकर 24वीं आयत मुबारका तक। आज की पहली तलावत में बारूक की किताब, उसका 4 बाब और उसकी 29वीं आयत में हम देखते हैं, 28वीं और 29वीं आयत में, कि वैसे ही तौबा करके 10 गुना उसकी तलाश करो जो तुम पर आफत लाया, वो तुम पर अब्दी खुशी मामा तुम्हारी निजात के लाएगा। खुदावन की तरफ रुजू करना, यहाँ पर लफ्ज़ जो है तलाश करना, उसका जो इब्रानी तर्जुमा यहाँ पर हुआ है वो है तलाश करना, मगर इसका दूसरा जो मतलब है, एक और मायने है रुजू करना, यानी उसकी तरफ मुड़ना, यानी उसकी तरफ मुड़ो तो वो तुम्हारे गुनाहों को माफ़ करेगा। जब हम खुदावन की तरफ मुड़ते हैं, जब हम खुदावन की तरफ ध्यान लगाते हैं, क्योंकि हम अपनी ज़िंदगी में इतने मगन हो गए होते हैं कि हमें पता ही नहीं होता कि खुदा की सिमत क्या है। हम अपनी सिमत में इतने चल रहे होते हैं कि हम खुदा की सिमत भूल जाते हैं। तो इसलिए ज़रूरत यह है कि खुदा की तरफ मुड़ने की ज़रूरत है, यानी खुदा की तरफ ध्यान करने की ज़रूरत है। जब हम ध्यान खुदा की तरफ करते हैं तो सबसे पहली चीज़ क्या करता है खुदा? हमारे गुनाहों को माफ़ करता है, क्योंकि उसका वादा है कि वो हमारे गुनाहों को माफ़ करेगा। अगर आप मेरे साथ कलाम को खोलें, इशाया नबी का सहीफ़ा, उसका 43वां बाब और उसकी 25वीं आयत में क्या लिखा हुआ है? खुदावन इकरार कर रहा है, अगर हम खुदावन की तरफ मुड़ेंगे, खुदावन की तरफ रुजू करेंगे तो क्या होगा? मैं वही हूँ जो अपनी खातिर तेरे गुनाहों को मिटाता हूँ। खुदा इसलिए नहीं हमारे गुनाहों को मिटाएगा कि हम उसकी तरफ मुड़े, नहीं, बल्कि वो हमसे मोहब्बत करता है। क्या कहता है खुदावन? मैं अपनी खातिर तेरे गुनाहों को मिटाता हूँ और तेरी खताओं को याद ना करूँगा। जब हम खुदावन की तरफ मुड़ेंगे तो खुदावन ना सिर्फ हमारे गुनाह मिटा देगा बल्कि हमारी खताओं को भी याद नहीं करेगा। और जब वो हमारे गुनाहों को मिटाएगा तो वो जो है वो हमारे क्या होगा? हमें तंदुरुस्ती देगा, हमारे जितने भी गलती खताएं मुश्किल परेशानियां हैं उन्हें ख़त्म करेगा। और ये जो है इकरार जो है ये हमें खुदावंद यीशु मसीह की पासबानी ज़िंदगी में मिलता है कि जब वो क्या करते हैं। आप मेरे साथ कलाम खोलें, मुक़द्दस मरकज़ की अंजील, उसका 2 बाब और उसकी 11वीं आयत को यहाँ से देखें। बस तुम जानो कि इब्ने इंसान ज़मीन पर गुनाहों के माफ़ करने का इख्तियार रखता है। उसने उस मफलूज से कहा, मैं तुझसे कहता हूँ, उठ, अपनी चरपाई उठाकर अपने घर चला जा। और वो उठा और फौरन चरपाई उठाकर उन सब के सामने बाहर चला गया। जब हम खुदावन का इकरार करते हैं, जब हम इकरार करते हैं कि खुदावन यीशु मसीह मेरा निजात दहिंदा है, जब हम ये इकरार करते हैं कि खुदावन यीशु मसीह मेरी ज़िंदगी में मुआज़े करता है, जब हम ये इकरार करते हैं कि खुदावन यीशु मसीह ने मेरे भाई को नौकरी दी है, मेरी बहन को नौकरी दी है, मेरे बच्चों को अच्छी सेहत दी है, जब हम ये इकरार करते हैं कि खुदावन यीशु मसीह जो है वो मेरे घर की रखवाली करता है, जब हम ये इकरार करते हैं कि खुदावन यीशु मसीह मेरे साथ चलता है, तब खुदा जो है वो हमारे ख़ानदानों को और हमें बरकत देना शुरू करता है। क्योंकि बाज़ औक़ात हम ये समझते हैं कि हम खुदा से, हमारे गुनाह जो हैं वो हमें खुदा से दूर ले जाते हैं। हरगिज़ नहीं, बल्कि जब हम खुदा का कलाम पढ़ते हैं और जब हम उसकी तरफ रुजू करते हैं, जब हम उसकी तरफ अपने आप को मोड़ते हैं, जब हम उस खुदावन की राह को अपनाते हैं तो क्या होगा? हम खुदावन के कलाम के मुताबिक अपनी ज़िंदगी को गुजारेंगे। खुदावन का कलाम क्या कहता है इसके बारे में? इशाया नबी का सहीफ़ा, उसका 55 बाब और उसकी 8वीं आयत में क्या लिखा हुआ है? क्योंकि खुदावन फरमाता है कि मेरे ख्यालात तुम्हारे ख्यालात नहीं हैं और ना ही मेरी राहें तुम्हारी राहें हैं, क्योंकि जैसे अफलाक ज़मीन से ऊंचे हैं वैसे ही मेरी राहें तुम्हारी राहों से
اور میرے خیالات تمہارے خیالات سے بلند ہیں۔ خداوند کی راہ جو ہے، وہ خیالات جو ہے وہ ہم سے مختلف ہے۔ پھر کیا ہوگا؟ جس طرح سے کہ آسمان سے بارش ہوتی ہے اور برف پڑتی ہے اور پھر وہاں واپس نہیں جاتی بلکہ زمین کو سیراب کرتی ہے اور اس کی شادابی اور روندگی کا باعث ہوتی ہے تاکہ بونے والے کو بیج اور کھانے والے کو خوراک دے، ایسے ہی میرا کلمہ ہوگا جو میرے منہ سے نکلتا ہے، وہ میرے پاس بیکار واپس نہ آئے گا بلکہ جو میں چاہوں اسے پورا کرے گا، اور جس بات کے لیے میں نے اسے بھیجا ہے اس میں کامیاب ہوگا۔ جب ہم خداوند اپنے خدا کا اقرار کریں گے کہ اس خداوند نے میری زندگی میں بہت سارے معجزات کیے ہیں، اس خداوند نے مجھے فضل بخشا ہے، تو خدا کا کلمہ جب ہم اس کی طرف رجوع کریں گے تو خدا جو ہے وہ ہماری زندگی میں معجزات کرے گا۔ اور جب ہم اس کی طرف رجوع کریں گے تو ہمیں صرف ایک چیز کا اقرار کرنے کی ضرورت ہے، اور وہ اقرار نامہ ہمیں کہاں ملتا ہے؟ وہ ہمیں اقرار نامہ ملتا ہے مقدس مرکز کی انجیل۔ آپ میرے ساتھ کلام کو کھولیں، مقدس مرکز کی انجیل، اس کا 15واں باب اور اس کی 39ویں آیت۔ میرے ساتھ کلام کو کھولیں، مقدس مرکز کی انجیل، اس کا 15واں باب اور اس کی 39ویں آیت مبارکہ میں کیا لکھا ہوا ہے؟ اور جو صوبے دار اس کے سامنے کھڑا تھا، جب اس نے اسے یوں جان دیتے دیکھا تو کہا کہ یہ آدمی در حقیقت خدا کا بیٹا تھا۔ ہمارا خداوند یسوع مسیح جو ہے در حقیقت وہ ہمارے لیے جان دیتا ہے۔ عیسائی نبی کے صحیفے میں اس کے لکھا ہوا ہے کہ اس کے مار کھانے سے ہم نے شفا پائی ہے۔ خداوند یسوع مسیح نے ہمیں بہت سارے فضائل سے مالا مال کیا۔ جب ہم اس کی طرف رجوع کریں گے تو خداوند ہمارے گناہوں کو بھول جائے گا، ہماری خطاؤں کو مٹا دے گا، کسی چیز کو یاد نہیں رکھے گا۔ ضرورت اس چیز کی ہے کہ ہم نے خدا کی طرف رجوع کرنا ہے، ہم نے وہ تمام چیزوں سے کنارہ کشی کرنی ہے جو ہمیں خدا سے دور لے کے جا رہی ہے۔ خاص طور پر ہمارے بدن کے کام جو ہمارے بدن کے کام ہیں وہ ہمیں ہمیشہ خدا سے دور لے کے جاتے ہیں۔ تو اس لیے ضروری ہے کہ ہم نے اپنے بدن کے کام جو ہیں ان سے کنارہ کرنا ہے، کیونکہ کنارہ جب کریں گے تو کیا ہوگا؟ ہم خداوند کے قریب ہوتے جائیں گے۔ جب ہم خداوند کے قریب ہوں گے تو خدا جو ہے وہ ہمیں برکت دے گا۔ کس طرح ہم نے بدن کے کاموں سے پرہیز کرنا ہے؟ میرے ساتھ کلام کو کھولیں، غلاطیوں کے نام خط، اس کا 5 باب اور اس کی 19ویں آیت میں جسم کے کاموں کے بارے میں لکھا ہوا ہے، یعنی حرام کاری، ناپاکی، بد پرہیزگاری، بت پرستی، جادوگری، دشمنی، جھگڑا، حسد، غضب، تفرقے، جدائیاں، بدعتیں، رشک، نشہ بازی، اوباشی، ہم نے اور اس طرح کی دوسری چیزوں سے کنارہ کرنا ہے۔ جب ہم کنارہ کریں گے تو کیا ہوگا؟ خداوند کا روح جو ہے وہ ہم میں آ بسے گا۔ جب خداوند کا روح ہوگا ہم میں تو ہم خدا کے کام کریں گے، ہمارے کام جو ہے وہ خداوند کے کلام کے مطابق ہوں گے۔ آئیں زندہ کلام کو جتنا زیادہ سے زیادہ پڑھ سکتے ہیں، جتنا زیادہ سے زیادہ اس کے ساتھ وقت گزار سکتے ہیں، خدا کے کلام کو موقع دے اپنی زندگی میں کہ وہ ہماری زندگی کو اپنے کلام کے مطابق ڈھالے۔ اور جب ہم اس کی طرف رجوع کریں، جب ہم خداوند کی طرف اپنا دھیان کریں تو ہم کہنے والے بنیں کہ اس خدا نے میری زندگی میں بہت سارے کام کیے، اس کا شکر کرنے کے قابل بنے کہ خدا جو ہے وہ میرے تمام غلطی خطاؤں کو معاف کرتے ہوئے مجھے قبول کرتا ہے، اور جب قبول کرتا ہے تو وہ مجھے 10 گنا معاف کرتا ہے، اور جب 10 گنا معاف کرتا ہے تو اس کی ضرورت ہے کہ ہم بھی ایک دوسرے کو معاف کریں، اپنے بھائی کو، اپنی ماں کو، اپنے والد کو، اپنے رشتہ داروں کو، اپنے دوستوں کو، اپنے آس پڑوس میں۔ ضرورت یہ ہے کہ ہم جتنا معاف کریں گے اتنا ہم خدا سے فضائل حاصل کریں گے۔ خداوند آپ کو اور آپ کے گھرانے کو برکت دے جو خداوند کے کلام کے مطابق اپنی زندگی گزارنا چاہتے ہیں، کہ پیارا خداوند کلام کی تاثیر سے جب آپ اقدس سیکرامنٹوں میں شرکت کریں، جب آپ خداوند یسوع مسیح کا بدن لیں، جب اس کا زندہ کلام سنیں، تو خداوند آپ کو اور آپ کے گھرانے کو برکت دے، باپ اور بیٹے اور روح القدس کے نام سے آمین۔